शहबाज शरीफ साहब को, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को बिल्कुल उन्होंने कहा है कि इसकी सरजरिश करें और इसे अपनी हदूद में रखें, जिसे ख़वातीन के साथ बात करने की भी तमीज़ नहीं है। और इस तरह के उसने अल्फाज किए और अब अल्फाज बयान किए और इसी तरह वो डिस्कशंस भी करती जा रही हैं मीडिया टॉक्स में। और उन्होंने कहा कि वक्त के प्रेसिडेंट हमारे साथ हैं और इसी तरह हम फिर आपके साथ निपटते जाएंगे। लगता यूं ही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अब बिल्कुल फ्रंट फुट से ही आ रही है और फ्रंट फुट से ही खेल रही है और लगता यूं ही है कि अब वो बिल्कुल इनको छोड़ेंगे नहीं। और इसी तरह जैसे उन्होंने कॉर्पोरेट किया PIA। तो अब अगली हम खबर पे चलते हैं जी। वो खबर है जी, अगर हम बात करें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिल्कुल ही अब फर्स्ट और इसी तरह फ्रंट फुट से आ रही है और फ्रंट फुट से लड़ रही है। और उन्होंने भी अब अपने टाइट बेल्ट्स और उन्होंने बांध ली हैं और हुकूमती जमात के खिलाफ बिल्कुल डेमोन्स्ट्रेट करते जा रहे हैं। मंदो खोइल भी गुफ्तगू कर रहे थे और बाकी सीनियर रहनुमा भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, और उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं चलेगा, हर एक की इज्जत और एहतराम है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक बहुत बड़ी जमात है। अगर कोई ये समझता है कि हमने इधर उधर से पकड़ पकड़ के 110 कैंडिडेट बना लिए हैं असेंबली में, तो उनकी ये भूल है। और इसी तरह हम बिल्कुल अब ये रवैये पसंद नहीं करेंगे। पार्लियामेंट में हम इनकी ये इस किस्म की दगाबाजियां सुनने नहीं आते। और इसी तरह ये सारी चीजें, तो पार्लियामेंट बिल्कुल एक पार्लियामेंट है और उसका एहतराम भी रखा जाए। और इसी तरह अगर इस किस्म की होंगी बातें तो बिल्कुल सवालात उठाएंगे, बात करेंगे। और इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक बहुत बड़ी जमात है, तो आप लोग हमें जानते नहीं हैं, आपको बिल्कुल स्ट्रक बैक कर डालेंगे। और इस तरह आप बिल्कुल टाइट दियर बेल्ट्स। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है जो लेनिन अजमतों का निशान, शहीदों का जमात, शहीदों का निशान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अब तो फ्रंट फुट पे ही आ गए हैं, आमने सामने ही। और उन्होंने कहा है कि अब हम आपको असेंबली में भी बताएंगे कि आप लोगों ने क्या क्या किया। वो इंडिकेशन नून लीग को उन्होंने इंडिकेट के कहा कि बिल्कुल ही आप लोगों ने बिल्कुल ही अब वो बदतमीजी पे ही उतर आए हैं। और इसी तरह पलवशा खान को भी आपने ऐसे खाम खा डांट पिलाई और उसने भी बड़े खूब तरीके से इनको डांट पिलाई, क्योंकि वो भी तो एक सेनेटर है और सेनेटर का बड़ा मकाम होता है। अब इन बातों के इंतजाम को जरा समझते आइएगा। तो अब अगली न्यूज पे हम चलते हैं। वो अगली न्यूज है जी, वो PIA जो बिल्कुल हुआ था कॉर्पोरेट और हबीब रफीक कंपनी ने उसको लिया। ये कंस्ट्रक्शन कंपनी थी हबीब रफीक और इनका ताल्लुक हबीब रफीक का मुजफ्फरगढ़ से है और इनका आज भी घर मौजूद है वहां मुजफ्फरगढ़ में, पिपल वाला मोहल्ला, तो उसमें इनका घर मौजूद है। तो बिल्कुल तरक्की करते गए और इसी तरह कंस्ट्रक्शन की दुनिया में बिल्कुल जिद्दत लाते गए हबीब रफीक और कंसोर्शियम ही बन गए। तो उनकी टोटल नेटवर्थ जो गूगल इंडिकेट कर रहा है, विकिपीडिया इंडिकेट कर रहा है। और इसी तरह अगर हम बात करें तो मुख्तलिफ इंफॉर्मेटिव जो टूल्स हैं तो वो जो इंडिकेट कर रहे हैं तो वो है 45 अरब रुपए। तो सवालिया निशान ये है कि कैसे उन्होंने 135 अरब रुपए में खरीद ली और जिनकी अपनी नेटवर्थ 45 अरब रुपए है। तो बड़े अजीब सी बात है। तो अंदर से जब बातें निकली तो उसमें सिटी पब्लिक स्कूल जो मियां शहबाज शरीफ साहब ओन करते हैं और उनके इलाज, और इसी तरह अगर हम बात करें तो वो है लेक व्यू सोसाइटी और इसी तरह फौजी फर्टिलाइजर यानी कि फौजी फाउंडेशन और इसी तरह फातिमा फर्टिलाइजर। अरे वो कंसोर्शियम ही बना डाला हबीब रफीक को और हबीब रफीक को फ्रंट पे बिठा दिया गया और 135 अरब रुपए की बोली लगा के उसने बिल्कुल लकी सीमेंट को पस पर्दा धकेल दिया और ये कॉन्ट्रैक्ट जीत लिया। तो टोटल गवर्नमेंट को 10 अरब रुपए गए और बाकी जो 125 अरब रुपए होंगे वो ऑपरेशनल होंगे वो फ्लाइट चलाने के लिए। हालांकि चाहिए ये था कि पूरे 135 अरब रुपए वो हुकूमत के खजाने में जमा कराते और इसी तरह फिर उसके ऑपरेशनल और नए त्यारे खरीदते। तो अंदर कहानी भी खुल के सारी सामने आ गई। पीछे से यही होते हैं, ऐसे ही किया जाता है कि फ्रंट मैन रखे जाते हैं और इसी तरह आगे किया गया हबीब रफीक कंसोर्शियम को और पीछे सिटी पब्लिक स्कूल, लेक व्यू सोसाइटी और इसी तरह अगर हम बात करें तो वो है फातिमा फर्टिलाइजर और फौजी फाउंडेशन। अब इन बातों को इन दिशाओं को जरा समझते आइएगा। तो ये बिड 135 अरब रुपए पे बिल्कुल विन कर गया हबीब रफीक, जिसकी अपनी नेटवर्थ 45 अरब भी नहीं है। इन बातों को इन दिशाओं को जरा समझते आइएगा।
تو something is in the wrong in the state, اور کچھ گھٹالا تھا، اور پورا میڈیا ڈسکشنز کر رہا ہے، ٹاکس کر رہا ہے کہ بالکل ٹکے کے بھاؤ بیچی گئی، اور اصل تو وہ قیمت 10 ارب روپے ہی لے گئی حکومت، باقی تو 125 ارب روپے سے وہ کام چلائیں گے اور 38 فلیٹس چلائیں گے، 18 ان کے پاس آلریڈی موجود ہیں۔ تو بڑے ہی اچنبے کی بات ہے اور دل خون کے آنسو ہوتا ہے کہ پاکستان کی عوام محنت کرتی ہے، ٹیکس کے پیسوں سے یہ پیسہ اکٹھا ہوتا ہے، اور پھر یہ اس کو اونے پونے داموں بیچ دیتے ہیں، کارپوریٹ کر دیتے ہیں۔ آپ پھر حکومت میں کیوں آتے ہیں جب آپ چلا ہی نہیں سکتے؟ تو جان چھڑانے کے لیے، اور اسی طرح کک بیکس لیوریج لینے کے لیے، اور اسی طرح اپنے مالی فوائد لینے کے لیے پھر اس کو کارپوریٹ کر ڈالتے ہیں۔ اور پریزیڈنٹ آصف علی زرداری جو ہیں ایک مرد کلندر، مرد توانگر، ان کو چاہیے تھا کہ بالکل جب وہ حکومت میں تھے تو اس کو بالکل ہی یہ امینڈمنٹس کراتے کہ کوئی پاکستان کا ادارہ کارپوریٹ نہیں ہو سکتا، بلکہ ہم آگے بھی نیشنلائز ہی کریں گے۔ تو یہ بہت بڑی انہوں نے بالکل غلطی کی، اور اسی طرح پھر آپ نے لوپ ہولز چھوڑے، نتیجہ یہ نکلا کہ انہوں نے پی آئی اے کو کارپوریٹ ہی کر ڈالا اور اونے پونے داموں بیچ کے خود ہی فائدے لیے۔ اور اسی طرح رؤوف کلاسا صاحب نے بھی خبر بریک کی، اور اسی طرح بہت سارے اور لوگوں نے بھی، اور ڈسکشنز کرتے گئے کہ اندر سے لیک ویو سٹی، اور اسی طرح سٹی سکول، اور سٹی سکول بھی شہباز شریف صاحب ہی بالکل ان کو رن کرتے ہیں۔ اور اسی طرح اگر ہم بات کریں اور فاطمہ فرٹیلائزر، اور اسی طرح اگر ہم بات کریں فوجی فاؤنڈیشن، تو چلو ایک بہت بڑا ادارہ ہے فوج کی طرف سے۔ تو یہی صورتحال تھی، اندر سے اونے پونے دام ہوئی گئی اور دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ یہ عوام ہی کی پراپرٹی ہے۔ ہمیشہ ہمارے نانا جان شہید ذوالفقار علی بھٹو یہی فرماتے تھے کہ ادارے نیشنلائز ہونے چاہیے، اور پینشن، گریجویٹی، اور اسی طرح اولڈ ایج بینیفٹ اور سوشل سیکیورٹی، تاکہ مزدور کو ہی استحکام ملے، اور مزدور ہی اس کارخانوں کو آگے لے کے جاتا ہے، آگے بڑھاتا ہے۔ بالکل صحیح بات تو کرتے تھے ہمارے نانا جان شہید ذوالفقار علی بھٹو، اور بڑا لیجنڈ، کزمیٹک، پریسٹیجیس، آل ٹائم بڑے لیڈر ابھر کر آئے، اور اسی طرح کیا ہی ان میں وزڈم اور شکشا، سمبھاونائیں اور کلپنائیں تھیں۔ وار اے لیجنڈ، اور انہیں بھی ناحق شہید کیا گیا قصوری صاحب کے کیس میں، اور ان کے باپ کے نام پہ اپلیکیشن دی گئی، اور اسی طرح ضیاء الحق جیسے عامر نے انہیں شہید کرایا، اور اسی طرح شہید کیا، اور انہیں ہینگ ٹو کیا گیا۔ وجہ یہی تھی کہ یہ آمرانہ ہی رویے تھے اس ملک میں، اور اس کے پیچھے نون لیگ ہی تھی، اور نون لیگ ہی کھڑی کی گئی ضیاء الحق کی طرف سے۔ اب ان باتوں کو، ان دشاؤں کو ذرا سمجھتے آئیے گا۔ جب بھی یہ آتے ہیں ایسے ہی کرتے ہیں، حکومت تو یہ چلا نہیں سکتے، بس یہی کرتے ہیں کہ اس کو کارپوریٹ کرتے جاؤ، اس کو کارپوریٹ کرتے جاؤ، پیچھے سے پس پردہ خود ہی بیٹھے ہوتے ہیں، اور اسی طرح پھر کک بیکس، لیوریج، اور اسی طرح اونے پونوں دوم بکوا کے اور خود مالک بن بیٹھتے ہیں۔ ان باتوں کے اندیشاؤں کو ذرا سمجھتے آئیے گا۔ میں آج کھل کے کین بتیروں سے بتا رہا ہوں، تو یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہمیشہ ادارے نیشنلائز ہونے چاہیے، عوام ہی کا پیسہ ہے، اور مزدور کے نام ہو فیکٹریاں، اور آئینی طور پہ آئین پاس کرایا جائے، بالکل کہ امینڈمنٹس کرائی جائے کہ کوئی ادارہ گورنمنٹ کا کارپوریٹ نہیں ہو سکتا، وگرنہ ان جیسے موقع پرستوں کو جو پیچھے بیٹھے ہوتے ہیں تو وہ فائدہ اٹھاتے ہیں اور اونے پونے داموں لے جاتے ہیں، اور بڑی لمبی لمبی ٹائیاں لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں بالکل فرنٹ فٹ سے، اور بعد میں پتہ چلتا ہے کہ یہ کسی کے فرنٹ مین ہی تھے۔ تو یہ صورتحال ہے پاکستان کی، اور اسی طرح اب پیپلز پارٹی نے کہا اس پہ ہم بات ہی نہ کریں، اور اس پہ ڈسکشنز بھی نہ کریں، اور اس طرح علیم خان بھی 10 کلومیٹر کا روڈ پارک ویو کا سرکار کے کھاتے سے بنوانے جا رہے تھے، جس پہ پلوش شاہ خان نے انڈیکیٹ کیا اور انہیں کی سرزنش کی۔ ویل ڈن پلوش شاہ خان، وار اے لیجنڈ، کزمیٹک، پریسٹیجیس، آل ٹائم پلوش شاہ خان۔ تو اب ان باتوں کے اندیشاؤں کو ذرا سمجھتے آئیے گا۔ تو یہ تھی پاکستان پیپلز پارٹی، انہوں نے کہہ دیا کہ اب آپ بالکل نہیں چھوڑیں گے، اسٹرک بیک کریں گے، اور آپ کو بتائیں گے کہ ہم میں کتنی کیپیبلٹی ہے اور کتنا ہم میں کیلیبر ہے۔ تو اسی طرح محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ بھی کہا کرتی تھی کہ جب بھی نواز شریف صاحب آتے ہیں، حدیبیہ پیپر مل، القادر ٹرسٹ، سب کو پرائیویٹائز کر کے، اور اس طرح ان کو لوٹ پوٹ کھا پی کے آگے کی طرف چلے جاتے ہیں۔ ایسا تو نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ ان کا شروع سے ہی وتیرہ ہے نون لیگ کا، اور اسی طرح ہی کرتے ہیں کہ کارپوریٹ کرتے جاتے ہیں اداروں کو، اور فرنٹ مین اپنے بٹھا دیتے ہیں، اور اس کے بعد بڑی بیڈ لگوا کے، وہ بیڈ بڑی ہی کیا تھی، 135 ارب نہ ہونے کے برابر تھی، اور اس طرح کوڑیوں کے بھاؤ گیا بالکل پی آئی اے، اور 10 ارب ہی ٹوٹل 10 ارب میں بھی سولڈ آؤٹ ہوئی ہے پی آئی اے۔ تو یہ صورتحال تھی۔ دس از دا ٹاپ اسٹوری دیٹ آئی ہیو ٹولڈ ٹو یو
फ्रॉम स्काई 14 न्यूज़। और बड़े ही उचंबे की बात है, दिल दहला देने वाली बात है। और इस तरह पाकिस्तान के इदारों को औने पौने दामों बेचा जा रहा है और कोई पूछने वाला नहीं है। और अमेंडमेंट लाई जाए और इस तरह अमेंडमेंट कराते प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब भी उस वक्त, और कोई इदारा कॉरपोरेट नहीं हो सकता। ये अवाम की मेहनत होती है, अवाम की, और अवाम ही मेहनत करती है, टैक्सेस देती है, और इस तरह मजदूर ही फैक्ट्री को चलाता है, और इसी तरह मिल को, और इसी तरह बड़े इदारे को, और इसी तरह वो आगे की तरफ बढ़ता है और उससे वो बेनिफिट्स भी लेता है। तो जुड़े रहिएगा स्काई 14 न्यूज़ से और अपनी मशावरत और आरा का भी इजहार कीजिएगा, और चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, और बेल आइकन को जरूर दबाइएगा।